बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। ये जो कोई सेगमेंट आपके कमेंट्स का और सवालों का है, अब उसमें बाल बड़े बड़े मज़ेदार, बाल बड़े मज़े का खेल सवाल आते हैं। हिरा शफी ने जो सवाल किया है वो भी दिलचस्प है। कहते हैं सर, अगर शौहर शादी की पहली रात ऐसा सवाल करे कि तुम्हें पहले कोई पसंद था और आप उसके जवाब में कहें नहीं, मुझे तो कोई पसंद नहीं था, तो वो यकीन नहीं करेगा, तो अब इस बात का क्या करना चाहिए? मेरे बच्चे, इसके तो आसान जवाब है, फिर 5-6 लड़कों का नाम सोच रखें जो जो आपकी ज़िंदगी में आए, अदरीस, हुसैन, जो जो आए, औरंगज़ेब, उनके नाम लीजिए। मतलब ऐसा अहमकाना सवाल आपके दिल में क्यों आता है? एक काम किया नहीं है। देखिए, अगर तो अंदर से इंसान चोर हो, गिल्टी हो, तो फिर तो ये सवाल बनता है। और जो गिल्टी होते हैं, चोर होते हैं, उनको मैं समझाता हूं कि अल्लाह के बंदो, ये जगह सच बोलने की नहीं है। यहाँ अगर आप अपने पाँव पे कुल्हाड़ा चलाओगे तो ये रिश्ते पे चलेगा, रिश्ता खत्म हो जाएगा, पहली रात खत्म हो जाएगा। कोई किसी बद किरदार, बेकिरदार, कम किरदार लड़की के साथ क्यों जीना चाहेगा? यानी जिसने अपनी, अभी हम जब घर बनाते हैं ना, तो घर की बुनियाद पे 10-10 लाख रुपया सिर्फ बुनियादों पे लग जाता है। उनकी ईंटों की चुनाई पे, उसकी खुदाई पे, फिर उसको सीमेंट रखते हैं, फिर यानी उसकी 2-3 दफा तो सीमेंट के लेयर लगाते हैं ताकि इतनी मजबूत हो कि इसके ऊपर आपको 2-3 मंजिलें भी बनानी पड़े। तो आपने अपनी पूरी नस्लें लेके चलनी है उस बुनियाद पे। आपने मोहब्बत करनी है उस लड़की से, आपने मोहब्बत करनी है उसके खानदान से, एहतराम करना, इज्जत करना उस लड़की के खानदान से। उसकी वजह से उसको आपने इतनी हैसियत देनी है, अहमियत देनी है कि दुनिया की हर खूबसूरत लड़की का तस्वर भी छोड़ देना है उसके लिए। आपने कोई नाजायज और नारवा रिश्ता नहीं बनाना, हालत गुनाह में नहीं जाना उस लड़की की वजह से। तो इतनी प्यारी और इतनी अच्छी और इतनी समझदार तो वो होनी चाहिए कि पहले दिन आपके सर पे वो कोई अनार ना फोड़ दे और सोचे सुहागरात बैठे हो सर पकड़ के मियाँ साहब कि किस अहमक, और मैं अब यहाँ को सख्त लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, मेरे पल्ले पड़ गई है, पर इस तरह की बेवकूफ़ लड़कियां हैं जो सच्चाई के नाम पे वो गटर के ढक्कन खोलती हैं जो उनकी ज़िंदगी में हुआ होता है। इवन ये याद रखिएगा, आपके घर में कभी किसी ने आपके साथ कोई ऊंच नीच की, आपके सगे रिश्तों में से कभी किसी ने ऊंच नीच की, आपके साथ बुरा सलूक किया, जितनी अपनी बुरी कहानियां आप उस रात सुनाओगे तो आप अगले के दिल से गिरते जाओगे। आप एक कमतर, बेवकूत वजूद के तौर पे उसकी जिंदगी में जा रहे हो कि जिसकी दुनिया में ना कोई इज्जत थी, ना हैसियत थी, हर तरफ उसको थू थू होता था, और उन्होंने एक एक्स्ट्रा चीज उठा के उसके, वो तो बेचारा चुन के सोना लाया था, मिट्टी आ गई है। तो अब अपने आप को मिट्टी बनाने के लिए आपने ये सवाल किया है, क्योंकि आपके दिल में है कि वो यकीन तो करेगा नहीं। अल्लाह के बंदो, अगर वो यकीन नहीं करेगा तो यकीन दिलाते हैं ना। ख़वातीन को जो एक बहुत बड़ा मर्ज होता है वो ये होता है कि ये बात की लस्सी बनाने से बात नहीं आती। सवाल हुआ, उसका छोटा सा जवाब दें और चुप हो जाए, मुंह पे टेप लगा लीजिए। जब भी आप उसकी वजाहत करने बैठोगे हमेशा फंस जाती हैं। वजाहत में आपसे कई झूठ निकलते हैं। अगर दुनिया में झूठों का मुकाबला हो तो मुझे माफ कीजिएगा, ये मुकाबला ख़वातीन के दरमियान होगा, क्योंकि उन्होंने इतनी बातें कही होती हैं उन्हें याद भी नहीं होता मैंने क्या क्या कहा हुआ, और बाद में वो सब बातें उनके सामने आती हैं। इसीलिए मैं बार बार गुजारिश करता हूँ कि ऐसी फजूल बातों की जो बोरियां हैं उनके मुंह बंद रखें, सील कर दें, डबल सील कर दें। पहली रात मर्द अगर इस तरह के सवाल करने पे आ जाए तो इसका मतलब है उसको शक है किसी बात का। तो अक्लमंदी ये होती है कि धीरे से मौजू बदल दीजिए, उसके चेहरे पे, उसके बालों पे, उसकी गालों पे, उसके कपड़ों पे जो चीज़ अच्छी लग रही है उसके घर वालों की अंधी तारीफ करना शुरू कर दी। जो उन्होंने इंतज़ाम किया, जिस गाड़ी में आप आए, जो उसने तोहफा दिया, मौजू बदलोगे तो तुम्हारी जान छुटेगी। ये मौजू का जब भी आए, वो एक वक्त आएगा वो आपके सर पे हाथ रख देगा, सर पे कोई चीज़ रख देगा कि कसम खाओ, फिर क्या करेंगे?
تب بھی یہ یاد رکھیے گا، میں تب بھی آپ کو یہ صلاح نہیں دوں گا کہ وہ جگہ پولیس، تھانہ، کچہری، عدالت نہیں ہے۔ اگر آپ نے اپنے گھر توڑنے کا پہلے ہی فیصلہ کیا ہوا تھا، اب توڑ کے واپس آ جاؤ گے تو سارے خاندان کی بے عزتی اور رسوائی کراؤ گے، جتنا خرچہ ہوا لاکھوں کا وہ بھی ضائع ہو جائے گا۔ تو اللہ کے بندو، سب سے بہتر تو یہ ہے کہ ایسی غلطی کیا نہ کرو، ایسے کسی کتے بلے کے چکر میں نہ آیا کرو جو آپ کو خوار کر دیتے، کہ جن کی دوستی یا تعلق یا ان کی پسند کی وجہ سے ابھی آپ کو جو انفیچویشن ہوئی ہوتی ہے، جو تھوڑا کوئی پسند آیا ہوتا ہے، یہ سارے بعد میں آپ کی منزل اور راہ اور رشتوں کو کھوٹا کرتے ہیں۔ تو مت کھوٹا کروائیے نا۔ ایک بچی نے کہا کہ سر میری جسے منگنی ہوئی تھی، ہم دونوں ایک دوسرے بڑے محبت کرتے تھے۔ اچھا، جب یہ جملہ کہتے ہو محبت کرتے تھے تو اس کا مطلب ہے ایک دوسرے کا خیال کرنا، احترام کرنا، لیکن جب آپ حد کو توڑ دیتے ہو اور اپنے گھر والوں کو بتائے بنا اس سے ملنے چلے جاتے ہو اور وہ آپ کو کہیں اور لے جاتا ہے، تو پھر آپ جس حد میں جاتے ہو وہ محبت نہیں ہے، وہ خالصاً گناہ ہے، وہ آپ نے اللہ کی حد میں پاؤں رکھ دیا۔ تو اس نے کہا سر ہماری منگنی کو 1 سال رہی، تو چونکہ ہم نے میاں بیوی تو بن جانا تھا تو ہم نے اس تعلق کو اس رشتے میں بدل لیا، اور میں تو بار بار اس کے ساتھ۔ اچھا، وہ اتنی آسانی سے جو لفظ استعمال کر رہی تھی، سر میں تو بار بار اس کے ساتھ فزیکل ہو جاتی تھی، یعنی اللہ معاف کرے کوئی عزت دار عورت یہ جملہ استعمال کرتے ہوئے سوچتے ہوئے 10 دفعہ آپ سوچتے ہو کہ میں کتنی بڑی بات، یہ کتنا بڑا میں دھماکہ کرنے والی ہوں، لیکن آپ یہ بات منہ پہ، چونکہ آپ اس کو وزن نہیں دے رہے، آپ نے اتنا بڑا گناہ کیا کہ اب جب آپ اس رات ملاقات ہوگی اور اگر اس نے آپ سے پوچھا، کیونکہ وہ بچی یہی پوچھنے آئی تھی کہ جی اگر اس نے مجھے پوچھا کیا تمہیں کسی نے چھوا تو میں کیا کروں گی؟ اب جب اندر سے آپ نے غلطی ہی نہیں کی ہوتی، غلطیوں کی سیریز کی ہوتی ہے، تو آپ کو علم ہوتا ہے کہ اب میری بے عزتی ہونی ہے، میری رسوائی ہونی ہے۔ رسوائی سے بچنے کا سب سے جو بہترین اور آسان طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ رسوائی کا کام نہ کیا جائے، پھر بھی ہو جائے تو پھر اس سے رک جائیے، اور اس کے بعد جب تک آپ کی زندگی کا، اگلی زندگی کا آغاز نہیں ہوتا، مسلسل توبہ طائب ہوتے رہیے۔ چوتھی چیز، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، اس گناہ کا، اس غلطی کا کبھی چسکا لینے، کبھی مزہ لینے، کبھی کسی کی ہمدردی لینے کے چکر میں کسی سے ذکر مت کیجیے۔ کوئی آپ کا علاج نہیں کر سکتا، کوئی آپ کا اس مسئلے کا حل نہیں کر سکتا، وہ بھگتنا آپ کو ہی ہے۔ یا میرے پاس آؤ گے یا کسی سرجن کے پاس جاؤ گے، سرجن کے پاس جاؤ گے تو ماں کو ساتھ لے کے جانا پڑے گا، اور وہ آپ کی ماں کی بھی بے عزتی کرے گی اور کرے گا کہ تم اتنے اندھے ہو، تمہیں نظر نہیں آیا کہ تمہاری کنواری بچی اس حالت کو پہنچی۔ تو انفیکٹ اس شرمساری کو، نہ صرف اس میں کوئی 70-80 ہزار روپیہ لگے گا، لیکن جو شرمساری ساتھ ہونی ہے وہ الگ۔ تو کیوں نہیں وہ اس کام سے آپ اپنے آپ کو روک لیتے کہ جہاں شرمساری انتظار کر رہی ہے اور آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے، لیکن آئی ڈونٹ نو کیا ان کو ہوتا ہے اس وقت کہ صبر نہیں ہوتا، اور وہ ایکسائٹمنٹ میں، بیٹا سب لوگ اگر کھانے پہ بیٹھے ہو اور آپ کو جتنی مرضی بھوک لگی ہو تو وہاں ایکسائٹمنٹ یہ نہیں ہوتی کہ آپ اپنی طرف سے کھانا شروع کر دیتے، آپ ویٹ کرتے ہو کہ جب سب کھانا شروع کریں گے تو اس وقت اگر آپ نے پہلے شروع کیا تو سب کے سامنے نکو بن جائیں گے، احمق، جس کو مینرز نہیں ہے، جس کو ادب آداب، یہ چھوٹا لفظ ہے، اور آپ زندگی کی اس سے بڑی جو سوشل فیبرک کی حد ہے وہ توڑو گے تو سماج کی نظر میں برے۔ آپ نے تو مذہب کی، دین کی حد کو توڑ دیا، اس نے منع کیا تھا کہ یہ کام نہیں کرنا، اس نے آپ کو بہت کھلے لفظوں میں اپنی عزت کی، عصمت کی حفاظت اور اپنے خاص طور پہ جنسی اعضاء کی حفاظت کا حکم دیا تھا، وہ بھی آپ نے اوائڈ کر دیا۔ تو اب جب اگلا مرحلہ آنا ہے تو اس سے پھر بچنے کے لیے آپ جگہ جگہ لوگوں کے پاس جا کے مشورے کے نام پہ خوار مت ہوئیے گا۔ یہ جو خواری ہے یہ بڑھ جائے گی، انفیکٹ لوگوں کے پاس اس کا علاج نہیں ہوتا۔ تو ایک تو مزہ لیتے، آپ سے پھر ٹول لگا کے نئی نئی باتیں دریافت کرتے ہیں، اور وہ پھر زیادہ امبیرسمنٹ کی بات ہوتی ہے۔ اس کا علاج کروائیے، دفع ہوں، اور اس رات اس موضوع پہ بات نہیں ہونی چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔